أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. ہم لوگ اللہ کے فضل و کرم سے سورۃ فتح کی چوتھی رکوع اور آخری رکوع کا مطالعہ کر رہے ہیں. یہاں تیسرے رکوع میں ہم لوگوں نے پڑھا اور یہ پوری سورت جو ہے یہ حدیبیہ سے روانہ ہونے کے بعد اور مدینہ اس کے بیچ میں یہ سورت نازل ہوئی. واقعہ ایسا ہے کہ سورہ حدیبیہ میں جو صلح ہوا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو خواب دیکھا تھا، اب وہ خواب یہ تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سب صحابہ کے ساتھ یہ جائیں گے اور وہاں جو ہے خانہ کعبہ میں عمرہ کریں گے. اس ساتھ میں اونٹ بھی لے لیا تھا کہ سر مٹائیں گے، بال کتروائیں گے، یہ سب ہوگا. لیکن وہاں مکہ والوں نے، قریش نے ان کو وہاں جانے نہیں دیا اور وہیں اللہ تعالیٰ نے ایک موقع کر دیا جس میں وہ لوگ صلح کے لیے تیار ہو گئے. اور چونکہ حدیبیہ کے مقام پر یہ صلح ہوا تھا اور ایک درخت کے نیچے ہوا تھا تو یہ صلح حدیبیہ کہلایا. اور صلح حدیبیہ میں جو لکھے ہوئے تھے شرائط اس میں بہت ایسا لگتا تھا کہ بہت گر کے مسلمانوں نے صلح کیا ہے. تو اس سے بہت سے صحابہ ناراض بھی تھے. ان کی سب کی تعداد 1400 تھی اور یہ جو ان لوگوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پہ بیعت کی اس کو بیعت رضوان کہتے ہیں. یہ 1400 لوگ انہوں نے سر دھر اپنے جان کی بازی لگا کر وعدہ کیا اللہ کے رسول سے کہ ہم جان دے دیں گے لیکن پیٹھ دے دیں گے نہیں، ہم پیچھ نہیں دکھائیں گے، بھاگیں گے نہیں، ہر مصیبت پر ہم کھڑے رہیں گے. اللہ کو بہت پسند ہوا اور اس کے لیے خوشخبری بھی دی گئی ان کو. یہ سب جنتی ہیں اور یہ بیت رضوان جو ہے جہاں پر ہوا تھا اس درخت کے نیچے تو اللہ کے رسول کا ہاتھ تھا اور اس کے ہاتھ پر بیعت ہو رہی تھی. تو اللہ نے قرآن میں فرمایا یہ بیعت دراصل اللہ کا ہاتھ ہے، رسول کا ہاتھ نہیں، پر اللہ کا ہاتھ ہے. اب یہ لوگ سب جب لوٹ رہے تھے تو بہت ناراضگی تھی. انہوں نے بہت لمبا قصہ ہے جو پیچھے ہم بتا چکے ہیں. یہاں کہنا یہ ہے کہ یہ بغیر
उम्रा किए हुए लौट गए, वहीं पर जो है सर मुड़ाया और वहीं पर कुर्बानी किया। लेकिन सबका दिल दुखा हुआ था बहुत। रास्ते में ये सूरत नाजिल हुई फतह मुबीन, और इस सुलह हुदैबिया को कहा गया कि ये फतह मुबीन है। अब तो सहाबा तो वो नहीं जानते थे जो अल्लाह जानता है, या कोई नहीं जानता है जो अल्लाह जानता है। तो क्या मसलहत है वो अल्लाह बेहतर जानता था, या रसूल अल्लाह के बताने से रसूल जानते थे। इन लोगों को कुछ मालूम नहीं था। उन्होंने कहा ये फतह मुबीना है। तो सब लोग कहते थे यही फतह मुबीना है, न हमने सर का बाल मुड़वाया, न हम कुर्बान किए, न हम वहाँ मक्का गए, और उसके बाद ही फतह मुबीना कैसे हो गया। तो फतह मुबीना उसमें बहुत ही शरारत थी कि 10 साल तक हम जो है सो वो नहीं करेंगे, जंग नहीं होगी आपस में, और आप अपना जो है आप तबलीग कर सकते हैं, लोगों को पहुँचा सकते हैं। तो उससे बहुत बड़ा फ़ायदा ये हुआ कि काफ़ी लोग इस्लाम में दाखिल हो गए और बहुत बड़ी जमात मुसलमानों की हो गई। तो उसमें लिखा हुआ था कि इस साल आप वापस हो जाइए। तो हिजरी 6 में आए थे वो लोग, और 6 ही में वापस हो गए वहाँ से। लोग कहते हैं 20 दिन रहे या कुछ और। तो ये कह रहे हैं फतह मुबीन यही है। और उसके बाद लोगों को पता चला कि वाकई फतह मुबीन जो है सुलह हुदैबिया है, बगैर जंग किए हुए। और मसलहत क्योंकि ये लोग जानते नहीं थे अल्लाह ने क्यों नहीं भेजा, और सब लोग के करने के बावजूद भी। तो उसी में 7 हिजरी को वो अल्लाह ताला ने इन लोगों को मौका दिया, और उसके बाद उसी बीच में एक फतह भी दे दी, फतह खैबर की फतह भी हुई। उसके बाद वहाँ से ये लोग उम्रा कज़ाए उम्री कहते हैं कि माने उम्रा था वो हो नहीं सका था, उसको बाद में आके पूरा किया। तो 7 हिजरी में लोग जो है फिर यही 1400 आदमी जो है वो माने उम्रा करने के लिए चले। तो उस वक्त ये कहते थे कि आपका ख्वाब कैसा हुआ, लोग सवाल उठा रहे थे। उसी का यहाँ लिखा हुआ है, अल्लाह ताला का है कि लक़द सदक़ल्लाहु रसूलहु रोया बिल हक़, अल्लाह ने यकीनन अल्लाह ने अपने रसूल को सच्चा ख्वाब दिखाया था, अब पूरा हो रहा है। उस वक्त पूरा नहीं हुआ लेकिन अब पूरा हो रहा है। तो रसूल का जो ख्वाब है वो कभी गलत नहीं होता है। अल्लाह ताला उसको वही का दर्जा है कि वो ख्वाब सच्चा होता है। जो कुछ है कि भाई वहाँ जाएंगे, मक्का में तवाफ करेंगे, उम्रा करेंगे, और फिर उसके बाद में 3 दिन के बाद लौट कर जाना है। उसी का वाक़या है कि तुम लोग जो कहते हो कि साहब उम्रा नहीं किया, बाल नहीं कटवाया, मक्का में नहीं गए, और फिर ये उम्रा क्या हुआ और ख्वाब क्या हुआ रसूल। उसी को अल्लाह ताला फरमा रहा है कि लक़द सदक़ल्लाह, यकीनन अल्लाह ने रसूलहु रोया, अपने रसूल को सच्चा ख्वाब हकीकत के मुताबिक दिखाया। कि अल्लाह ने चाहा तो तुम ज़रूर मस्जिद हराम में दाखिल हो इंशाअल्लाह। माने ये किसी की अपनी मर्जी से नहीं है कि कोई वहाँ चला जाए, अल्लाह चाहेगा तभी कोई वहाँ जा सकता है। अल्लाह मसलहत को जानता है। आगे है इसमें कैसे जाओगे तुम, काफ़ी अमन अमान रहेगा मुहल्लकीन रूसकुम मुक़स्सिरीन, और तुम वहाँ अमन अमान के साथ पहुँचोगे और वहाँ सर भी मुड़वाओगे और उसका में वो बाल भी कतरवाओगे। तो अब यहाँ सर मुड़ाने और बाल कतरवाने में है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जो सर मुड़ाएगा तो उसके लिए 3 बार उन्होंने कहा कि अल्लाह का फजल होगा, रहमत होगी, उसको 3 बार माना, उसको बेहतर माना गया कि जो सर मुड़ाता है। और बाल कतरवाने का है 4थी बार में उन्होंने कहा बाल
कतरवन। तो अकाबरी ने लिखा है कि सर का मुड़ाना जो है वो अफजल है बाल कतरवाने से, ये लिखा है। तो कहा कि साथ तुमको कोई खौफ भी नहीं होगा। तो ये 1400 आदमी वहाँ गए और जाके जो है सो उम्रा किया और 3 दिन के बाद इन लोग फिर वापस लौट गए। तो उसी को कहा जा रहा है कि हाँ, कि अल्लाह ताला अपने रसूल को झूठा ख्वाब नहीं दिखलाता है बल्कि सच्चा ख्वाब दिखलाता है, और जो कुछ दिखलाता है उसको पूरा भी करता है। ये सब अल्लाह के फजल से होता है, अल्लाह के करने से होता है। और कहा कि तुमको मालूम नहीं है कि क्यों वापस कर दिया। तुम चाहते तो अल्लाह तुमको दे सकता था, ये पिछली आयत में आ गया, इजाजत देता कि तुम मक्का में जाओ और जंग हो तो जंग करो, तुम कामयाब होते। लेकिन वहाँ चूंकि बहुत से मुसलमान रह गए थे, जो मुसलमान कमज़ोर लोग थे, इन लोग को पता नहीं था कि कहाँ कहाँ मुसलमान हैं, ठीक है हुए। अगर जंग होती तो फिर वो लोग भी नेस्त नाबूद होते, बर्बाद होते, और फिर उनका कफार हुआ। इसीलिए अल्लाह ने कहा जा रहा है कि अल्लाह जानता है, तुम लोग नहीं जानते हो कि क्या मसले थे, क्या बात है, क्यों नहीं करने दिया। और कहा कि पहले ही तुमको तो एक करीबी फतह दे दिया। तो करीबी फतह ये है कि जब ये मक्का से, ये हुदैबिया से लौट करके मदीना मनव्वरा गए हैं और वहाँ अल्लाह ताला के हुक्म से इन्होंने जो है खैबर को फतह किया है। इसी को करीबी फतह कहा गया कि तुमको करीबी फतह दे दिया गया। हुवल्लज़ी अरसल रसूलहु बिल हुदा व दीनिल हक़ लियुज़हिरहु अला दीन कुल्लिही व कफ़ा बिल्लाहि शहीदा। उसके बाद है कि जिसने अपने रसूल को भेजा हिदायत और दीन हक़ के साथ। अब यहाँ हिदायत को कहा कि कुरान शरीफ से दिया है कि कुरान और हक़ के साथ दिया, और दीन को के बारे में लिखा है शरीयत। कहा कि इसको दे के भेजा, कुरान को भी भेजा और शरीयत को भी भेजा। किस लिए भेजा? कि तमाम दीनों पर, दीन तो बहुत थे, उस दीनों पर जो है वो गालिब करने के लिए। तो दरअसल अल्लाह गालिब करने का मौका देता है, अल्लाह ताकत देता है कि सब पर हो जाए। और अल्लाह ने ऐसा किया कि रसूलुल्लाह के ज़माने में ही इस्लाम जो है बहुत जगह फैल गया, और दूसरे जो दीन थे वो कमज़ोर हो गए, लोग दूसरे दीन से आके इस्लाम कबूल करने लगे, और एक बड़ी ताकत जो है इस्लामी हुकूमत उन्हीं के ज़माने में। और कहा कि साहब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ये भी एक अजब बात है कि और सबका नाम होता है औसाफ से, यहाँ नाम मोहम्मद कर दिया कि मोहम्मद जो है अल्लाह के रसूल है। और ये गवाही कौन दे रहा है? वो कफ़ा बिल्लाहि शहीदा, अल्लाह जो है वही गवाही दे रहा है। तो जब अल्लाह की गवाही दे रहा है तो बाकी किसी की गवाही की कोई ज़रूरत ही नहीं है इस बात की। वल्लज़ीन मअहू अशिद्दाउ अलल कुफ़्फ़ारि रहमाउ बैनहुम तराहुम रुक्अन सुज्जदन यब्तगून फ़ज़लन मिनल्लाहि व रिज़वाना सीमाहुम फ़ी वजूहिहिम मिन असरि सुजूद ज़ालिका मसलुहुम फ़ित तौराति व मसलुहुम फ़िल इंजील। कहा गया कि इनके साथ जो है रसूलुल्लाह के साथ जो है वो सहाबी है, जो साथी है रसूलुल्लाह के, वो साथी है। उनकी खुसूसियत बयान की जा रही है यहाँ कि अशिद्दा अलल कुफ़ार, काफिरों पर वो बहुत सख्त है, और मोमिनो बैनहुम तराहुम रुक्कान सुज्जदों यब्तगून, और रहमाउ बैनहुम, आपस में मोमिनीन के लिए वो बहुत ही नरम दिल है। ये है खुसूसियत। और दूसरी खुसूसियत जिन्हें बताया कि तराहुम, तुम देखोगे कि वो क्या है, अल्लाह की खुशनुदी और रज़ामंदी के लिए रुकू में जा रहे हैं, सजदे में जा रहे हैं, और तलाश कर रहे हैं अल्लाह का फजल, उसकी रज़ामंदी को। ये है। और उनकी अलामत क्या है कि उनके इबादत करने से
ان کے چہروں پر سجدوں کے اثر آ جاتے ہیں، نشان آ جاتے ہیں. یہ اللہ کا فضل اور ان کی علامت ان کے چہروں میں سجدوں کے اثر ہے. یہ ان کی صفت توریت میں بھی ہے اور ان کی یہ صفت انجیل میں ہے. اب یہ ہے کہ یہاں اکابرین نے الگ الگ رائے رکھی ہے. ان کہا کہ بھائی سجدہ کرنے سے جو گٹھا پڑ جاتا ہے یہ مطلب نہیں ہے. مطلب یہ ہے کہ جو آدمی اپنے کو اللہ کی عبادت میں اس قدر مشغول رکھتا ہے اور کوئی دنیاوی غرض نہیں ہے اس کی خواہش ہے کہ اللہ راضی ہو جائے اور اس کا فضل ہم پر ہو، وہ اسی میں رہتے ہیں. تو جو آدمی صبح شام نماز پڑھے گا، سجدہ کرے گا، تو اس کے چہرے پر ایک نور آ جائے گا، اس کے دل میں اچھا کام کرے گا. تو بےمان چور اس کا چہرہ کچھ اور ہوتا ہے، اور جو اچھے آدمی ہوتے ہیں جو نیک کاموں میں لگے رہتے ہیں ان کے چہرے پر ایک خاص طرح کا نور آتا ہے، اس کو دیکھ کے باہر سے پہچانا جا سکتا ہے. تو یہ ایک طرح سے جو مفسرین ہیں ان کی رائے ہے کہ اس کا یہ نشانی سے مطلب نہیں ہے، بلکہ جب یہ لوگ گئے ہیں باہر تو صحابہ کو دیکھ کے جو ہے عیسائیت کے کرسچینٹی کے ماننے والے لوگوں نے کہا کتنے صاف ستھرے لوگ ہیں، یہ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حواری کے جیسے لگتے ہیں. تو انسان کا جو عمل ہے، اچھا عمل، وہ کردار چہرے پر بھی آ جاتا ہے، اس کی حیا ہو جاتا ہے. اس سے یہ لیا ہے کہ ان کے چہرے جو ہے وہ سجدوں کے اثرات، یا جو آپ ہر وقت اللہ کی یاد میں لگے رہیے گا، برا کام نہیں کیجیے گا، ہمیشہ اچھا کام کیجیے گا، خیرات کیجیے گا، تب اندر سے خوشی ہوگی. تو یہ کہا کہ یہ نور مومن کو ملتا ہے اس طرح. اور اس کی مثال اور لے لی، پہلے ہم نے شروع میں ہے کتابوں میں ہم نے لکھا ہے اس کو بھی، کہ یہ انجیل میں اور تورات میں ان کی صفت لکھی ہوئی ہے کہ اللہ کے رسول کے جو ساتھی لوگ ہوں گے، صحابہ، وہ کیسے ہوں، یہ وہاں بھی لکھا ہوا ہے. كَزَرْعٍ أَخْرَجَ شَطْأَهُ فَآزَرَهُ فَاسْتَوَىٰ عَلَىٰ سُوقِهِ يُعْجِبُ الزُّرَّاعَ لِيَغِيظَ بِهِمُ الْكُفَّارَ. اور یہاں کیا ہے؟ سجدوں کے نشان. اب یہ ہے کہ یہ ایک طرح کی مثال دیا ہے کہ جیسے کھیتی ہوتی ہے تو سب سے پہلے اوپر نکلتا ہے اس کا، کھیتی کا مثال دیا ہے، اور پھر اسے اور مضبوطی ملتی ہے، پھر وہ موٹی ہوتی ہے، اور پھر وہ اپنے نار پر کھڑی ہوتی ہے، جڑ کے ساتھ سہارے کھڑی ہوتی ہے. وہ کسانوں کو بڑی بھاری لگتی ہے، تاکہ اب یہ کسان کو تو بڑی لگتی ہے لیکن کافروں کو بہت برا لگتا ہے. تو اس میں دراصل ہے یہ مثال دے کے بیان کیا گیا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اکیلے تھے، پھر ان کی تعداد کچھ بڑھی، پھر اس کا دور صحابہ کی تعداد بڑھی، اس کے بعد اسلام کی طاقت ہے. وہ ایسا ہی ہے کہ چھوٹا پیڑ لگا اور پھر بڑھا لہلہاتا رہا، درخت ہو گیا. اسی طرح سے اسلام پورا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعداد بڑھتی چلی گئی اسلام میں لوگوں کی. تو اس سے کیا ہوا؟ مسلمان تو خوش ہو گئے تعداد دیکھ کے، مومنین خوش ہیں، لیکن جو کافر ہیں وہ اس کو دیکھ کے چل رہے ہیں، ان کی جلن ہو رہی ہے. تو یہ بات ہے. آگے ہے وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات منہم مغفرۃ واجرا عظیما. اب اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جو لوگ ایمان لایا اور نیک عمل، اچھے عمل کیے، ان کے لیے کیا ہے؟ مغفرت ہے، ان کے سارے گناہ معاف ہے، اور اجر عظیم، اس کو بڑا اجر ملے گا. کیا ملے گا؟ جنت میں جائے، اچھا مقام ملے گا جنت میں. یہ سب کے لیے ہے کہ اچھا کام کرو، برا کام چھوڑ دو، اللہ کی عبادت کرو. اللہ ہی دینے والا ہے، وہی سب چیز کا مالک ہے، اور اسی میں
तुम अगर अल्लाह अल्लाह कर रहे हो तो उसका फ़ायदा है, क्योंकि तुम करीब होते जाओ, तुम्हारे दिल में जो है वो अल्लाह की मोहब्बत, रसूल की मोहब्बत। तो शरीयत पर चलने का, क्योंकि लेके आए हैं रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और कहा गया है कि रसूल जो तुमको दे वो ले लो, और जो रसूल तुम जिस काम से मना करे उससे मना हो जाओ। और क्यों? इसलिए कि रसूल अल्लाह तुम्हारे यहाँ बेहतरीन नमूना की हैसियत से भेजे गए। तो यहाँ ये सूरे अल-फतह जो है वो ख़त्म हुआ, लेकिन इसमें एक चीज़ है कि अल्लाह के रसूल ने 2 हदीसें बयान की है कि सहाबा का दर्जा बहुत बड़ा है। वो सहाबा का दर्जा ऐसा है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि कोई भी आदमी अगर सहाबा की शिकायत करेगा, यह है तुमको इसमें है हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इल्म था कि ऐसा ग्रोह पैदा होगा जिनके दिलों में सहाबा कराम का बुग़्ज़ व अनाद होगा। इसलिए हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले ही अपनी उम्मत को इस ग्रोह की शरंगेजियों से आगाह कर दिया। उसमें हदीस है, मुत्तफ़िक़ अलैह हदीस है, क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला तसुब्बु सहाबिय फलौ अन्ना अहदकुम अनफ़क़ मिस्ल उहदिन ज़हबन मा बलग़ मद्द अहदिहिम वला निस्फ़हु। मुत्तफ़िक़ अलैह हदीस है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे सहाबा को बुरा भला न कहा करो। अगर तुम में से कोई बहुत पहाड़ के बराबर भी सोना खर्च करे तो उनके एक पैमाने के बराबर भी नहीं हो सकता, बल्कि निस्फ पैमाने के बराबर भी नहीं हो सकता। और दूसरी हदीस है तिरमिज़ी शरीफ की कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे सहाबा के बारे में अल्लाह ताला से डरो, मेरे सहाबा कराम के बारे में अल्लाह ताला से डरो, मेरे बाद उनको तान व तशनी का हदफ न बना लेना। जो शख्स उनसे मोहब्बत करता है वो मेरी मोहब्बत की वजह से उनसे मोहब्बत करता है, और जो शख्स उनसे बुग़्ज़ रखता है मेरे बारे में, उसके दिल में जो बुग़्ज़ है इसकी वजह से उनसे बुग़्ज़ रखता है। जिसने मेरे सहाबा को अज़ियत पहुँचाई उसने मुझे अज़ियत पहुँचाई। मैंने अज़ियत माने तकलीफ, जिसने सहाबा को तकलीफ पहुंचाई उसने मुझे तकलीफ पहुंचाई, जिसने मुझे तकलीफ पहुंचाई उसने अल्लाह ताला को अज़ियत पहुंचाई, और जिसने अल्लाह ताला को अज़ियत पहुंचाई तो अल्लाह ताला उसको अपनी गिरफ्त में ले लेगा। ये तिरमिज़ी शरीफ की हदीस है कि सहाबा कराम, उसके बाद है कि हमेशा कि अल्लाह ताला कि रसूल अल्लाह की से मोहब्बत करो, अल्लाह के रसूल से मोहब्बत करो, और उनके सहाबा से भी मोहब्बत करो। जो आदमी सहाबा से मोहब्बत नहीं करेगा और उनकी शिकायत करेगा तो वो कुफ्र के दर्जे में चला जाएगा। ये है सहाबा का दर्जा। इसीलिए क्या हुआ नहीं हुआ कोई आदमी उनको क्रिटिसाइज न करे, कोई ऐसी बात न करे। ये बहुत काफ़ी है कि अल्लाह के रसूल के तरबियत याफ्ता वो लोग थे, उनकी सोहबत उनको मिली थी, और उसके बाद में उसमें से कितने के बारे में है कि जन्नती का ऑलरेडी रिजवान, कोई जन्नत मिलेगा ऐलान हो चुका है। असर मुबशरा से लेके ये 1400 जो है ये सभी जन्नती है सब जगह। ठीक है, तो ये बात थी कि सहाबा का इसके साथ करो, और कुछ पूछना हो इसमें से तो पूछो। तो ये है कि अल्लाह ताला ने रसूल अल्लाह के जो ख्वाब था उसको सच्चा कर दिखाया, और ख्वाब जो रसूल को दिखाया जाता है वो झूठा नहीं होता है, सच्चा होता है। और जो मसलहत थी वो मसलहत अल्लाह जानता था, बाकी कोई नहीं जानते थे। इसी वजह से वो कहा गया, उतना सहाबा को नहीं था
جو رسول اللہ جانتے ہیں، جو وہی ان پر اترتی ہے، وہ جتنا جانتے ہیں وہ صحابہ نہیں جانتے، جب بتائیں گے تب جانیں گے۔ اسی طرح سے عام انسان بھی نہیں جانے گا۔ عام انسان اپنے ظاہری چیز کو دیکھ رہا تھا، اللہ اس کو دیکھ رہا تھا کہ کیا ہو رہا ہے۔ چلو کچھ پوچھنا ہو تو پوچھو۔ درود شریف سب اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ یا اللہ اپنے فضل و کرم سے ہم لوگوں نے جو تلاوت قرآن اور اس کا ترجمہ اور تفسیر سنا، اپنے فضل سے اسے قبول فرما دیجیے، اور ان میں جو خامیاں کمزوری رہ گئی اپنے فضل سے اس کو معاف کر دیجیے۔ اے اللہ تو رحیم ہے، تو کریم ہے، قرآن سنت کے مطابق ہم سب کو زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائیے۔ اے اللہ قرآن شفاعت کرے گا اپنے پڑھنے والے کو، سمجھنے والوں کو، چلنے والے کو۔ اللہ ہم سب کو توفیق دیجیے کہ ہم اس کو کتاب کو، اللہ کا کلام سچا کلام، دنیا میں اس سے اچھا کلام کوئی نہیں، اللہ کے کلام کو پڑھیں، اس کو سمجھیں اور توفیق دے اس پر عمل کرنے کی، سیکھیں۔ قرآن نہیں سیکھا ہے تو سیکھیں، سمجھیں اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ اے اللہ نماز کی کوشش ہوگی، سب سے پہلے سب کو نمازی بنا دے، توفیق دے کہ ہر گھر سے میں لوگ نماز پڑھنے والے ہو جائیں۔ اسی طرح سے ہر گھر سے قرآن کی آواز آئے، گانے کی آواز نہ آ جائے۔ ان سب کو توفیق دیجیے، قرآن گھر گھر پہنچے، اور جن لوگوں نے قرآن کو گھر گھر پہنچایا اللہ اس کو بڑا اجر دے گا۔ اے اللہ حلال کھانے کی توفیق عطا فرمائیے، حرام کھانے سے بچائیے، حرام کھا کے کوئی عبادت قبول نہیں ہوگی، اس لیے حرام روزی سے بچائیے اور جھوٹ بولنے سے بچائیے۔ اللہ جھوٹ بولنے سب الخبائث میں سے، سب طرح کے گناہ جھوٹ میں ہے کہ جھوٹ بولے گا تو بہت سارے گناہوں میں پھنس جائے گا، اس لیے سب کو سچ بولنے کی توفیق دیجیے، ہر سیئات سے دور کیجیے اور حسنات کی طرف رجوع کرائیے۔ اے اللہ اپنے فضل و کرم سے، اپنی رحمت سے جتنے بھی لوگ ہیں سب کے نیک تمناؤں کو پورا کیجیے۔ لیکن یہ دنیا چند روزہ ہے، سب سے اچھی دعا ہے کہ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ لیکن یہ دنیا ختم ہونے والی ہے، اللہ آخرت کی فکر کرنے والا بنائیے۔ آخرت کی تیاری کب کریں گے لوگ صرف ہائے دنیا اسی طرف کر رہے ہیں۔ اب معلوم ہے کہ یہ دنیا رہنے والی نہیں ہے، چند روزہ ہے، یہ دارالعمل ہے، یہاں عبادت کرنے کا، ریاضت کرنے کا، خدا کو یاد کرنے کا، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو شریعت لائے اس شریعت پر چلنے کا توفیق دیجیے کہ کوئی ایسا گناہ بچ نہیں سکتا انسان، کیونکہ ہر انسان کا تقدیر ہے۔ اے اللہ اپنے فضل و کرم سے ان گناہوں سے بچائیے، اور جس کام میں ملے ہوئے ہیں توفیق دیجیے کہ اس میں کامیابی ملے۔ اے اللہ ہر آدمی کے دل میں بہت تمنائیں ہیں، لیکن نیک تمناؤں کو پورا کر دیجیے، اور تو جو چاہے گا وہی ہوگا۔ اے اللہ ہم چاہتے ہیں کہ تو اپنا فضل، اپنی رضامندی دے دے۔ اے اللہ ہم سب وہ کام کریں جس سے تو راضی ہو جا۔ اے اللہ تیرے حبیب پاک کے صدقے ہم سب لوگوں کو توفیق دیجیے اچھا کام کرنے کی اور برے کام سے بچنے کی۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔